वर्ल्ड कप के अहम मैच में पाकिस्तान और न्यूजीलैंड मध्य मुकाबले। कीवीज का जीत के लिए 402 रन का पहाड़ जैसा हदफ। आज के रन रेट से 401 रन जोड़े ओपनर रविंद्रा की सेंचुरी, 108 रन बनाकर आउट हुए। कप्तान केन विलियमसन 95 रन बनाकर नर्वस 90s का शिकार हुए। दोनों ने 180 रन की शराकत कायम की। फिलिप्स 41, मार्क चैंपेन 39 और डेवोन कॉनवॉय 35 और डेरर मिचेल 29 रन बनाकर आउट हुए। वसीम जूनियर ने 3, हसन इफ्तिखार और हारिस रऊफ ने एक खिलाड़ी को आउट किया। कौमी टीम की बैटिंग जारी। सेमीफाइनल की उम्मीद जिंदा रखने के लिए पाकिस्तान को अपनी तारीख का सबसे बड़ा हदफ हासिल करना होगा। कीवी बल्लेबाजों का ग्रीन शर्ट्स पर लाठीचार्ज, हर बॉलर की जमकर धुलाई। न्यूजीलैंड ने इनिंग्स में 8 छक्के और 46 चौके जड़ दिए। वर्ल्ड कप के एक मैच में सबसे ज्यादा चौकों का रिकॉर्ड बना दिया। इफ्तिखार चला ना हसन अली ना ही हारिस रऊफ। वनडे फॉर्मेट के नंबर 1 बॉलर शाहीन आफरीदी भी काबिले जिक्र कारकर्दगी ना दिखा सके। शाहीन शाह सबसे महंगे बॉलर, 10 ओवर में 90 रन दिए, कोई विकेट नहीं ली। हारिस रऊफ ने 85 और हसन अली ने 82 रन दिए। वसीम जूनियर सबसे कामयाब बॉलर रहे, 10 ओवर में 60 रन देकर 3 विकेट्स ली। आगा सलमान ने 2 ओवर्स करवाए, 21 रन बनवाए। पीएफ ट्रेनिंग एयरबेस मियांवाली पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम। क्लियरेंस ऑपरेशन में 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासल। फंक्शनल ऑपरेशनल असासों में से किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हमले के दौरान सिर्फ 3 गैर फाल तैयारों को ही कुछ नुकसान पहुंचा। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन का फौरी और पेशेवराना इख्तिताम अमन दुश्मनों के लिए वाज़ेह याद दहानी है कि मुसल्लह अफवाज चौकस रहती हैं। किसी भी खतरे से वतन के दिफा की पूरी सलाहियत है। सदर ममलिकत, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और सियासी क़यादत का सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा, सलामती को नुकसान पहुंचाने की किसी भी कोशिश का डट कर मुकाबला करेंगे। सरफराज बुगटी ने कहा, दहशतगर्दी की हालिया लहर पाकिस्तान को दोबारा बेयकीनी और अदम इस्तेहकाम का शिकार करने की साजिश है। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि हमला नाकाम बनाने वाले कौम के हीरोज हैं। चेयरमैन सेनेट शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान समेत दीगर का भी सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी इस्लामाबाद से गिरफ्तार। अहलिया हिबा चौधरी की तस्दीक। ट्वीट किया कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार करके नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। हमें कुछ नहीं बताया गया कि क्यों गिरफ्तार किया है। फवाद चौधरी के भाई फराज चौधरी कहते हैं कि सादा लिबास पुलिस एहलकारों ने फवाद चौधरी को पकड़ा, कहां मुंतकिल किया गया कुछ मालूम नहीं। गुज़िश्ता रोज सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने फवाद चौधरी की दफा 144 की खिलाफ वर्जी केस में 13 नवंबर तक जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी मंजूर की थी। फवाद चौधरी के खिलाफ थाना अम्पारा में मुकदमा दर्ज किया गया। असद कैसर का जुडिशल रिमांड मंजूर, अडियाला जेल भेज दिया। इस्लामाबाद पुलिस ने असद कैसर के जुडिशल रिमांड की दरख्वास्त दी। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि एंटी करप्शन खैबर पख्तूनख्वा ने असद कैसर की गिरफ्तारी मांगी है। PTI वकील शुएब शाहीन ने कहा, किसी के मुकदमे में गिरफ्तार करने का इख्तियार इस्लामाबाद पुलिस को किसने दिया। अदालत ने असद कैसर का जुडिशल रिमांड मंजूर करते हुए जेल भेजने का हुक्म दिया। रिमार्क्स दिए, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस अपना प्रोसेस मुकम्मल कर ले मगर इसमें 1 हफ्ते से ज्यादा वक्त ना लगे। चेयरमैन PTI की जमानत बहाली की दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 7 नवंबर को समाअत करेगा। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी बेंच में शामिल। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल और तोशाखाना नैब तहकीकात के मुकदमात में जमानत की इस्तदा। एहतसाब अदालत ने अदम पैरवी पर चेयरमैन PTI की जमानत खारिज कर दी थी। 2 रुकनी बेंच 6 मुकदमात में चेयरमैन की जमानतें बहाल कर चुका है। चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ गैर शरई निकाह केस। सेशन कोर्ट का आइंदा समाअत पर फरीकैन के दलाइल एक साथ सुनने का हुक्म। स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी का शेर अफजल मरवत की अदम हाजिरी पर एतराज।
معاون وکیل نے عدالت کو بتایا کہ شیر افضل مروت بیرون ملک ہیں، آئندہ سماعت پر عدالت پیش ہوں گے۔ سماعت بغیر کارروائی کے ملتوی کرنے کی استدعا۔ عدالت نے فریقین کی جانب سے ایک ساتھ دلائل سننے کا حکم دیا۔ سماعت 13 نومبر تک ملتوی۔ مہنگائی میں اضافہ 1.5 سال سے ہوا ہے۔ پہلے سیدھی بات ہے ہمیں اتنا نہیں تھا کہ ہم بازار جائیں گے اور سوچ سمجھ کے، مطلب پہلے اتنا نہیں ہوتا تھا، اب تو بہت مشکل ہو گیا ہے۔ ان 16-17 مہینوں میں پچھلوں میں ہمارے پاکستان کا ستیہ ناش اس مہنگائی نے کیا ہے۔ کوشش یہی ہوتی ہے کہ یوٹیلٹی سے ٹو دی پوائنٹ چیزیں لیں اور بس گھر پہنچ جائیں۔ حکومت کو چاہیے کہ غریب آدمی کے لیے روزمرہ کی چیزوں میں کمی کرے تاکہ غریب آدمی کی گھر کا کچن کا نظام وہ آسانی سے چل سکے۔ نہ کوئی روزگار ہے، نہ کوئی کمانے والا ہے، نہ کوئی دینے والا ہے، بیمار آدمی ہو جی، بہت مشکل حالات ہے۔ 2 ہفتے نیچے جانے کے بعد مہنگائی کا پارا پھر چڑھ گیا۔ ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں 0.71% اضافہ، مہنگائی کی شرح 29.8% ہو گئی۔ ادارہ شماریات کی ہفتہ وار رپورٹ جاری، ایک ہفتے میں 12 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ اور 14 میں کمی ہوئی۔ ٹماٹر 34 روپے، پیاز 25 روپے فی کلو مہنگا، مرغی کا گوشت 37 روپے فی کلو مہنگا ہوا۔ چائے، چینی، چاول، دودھ، لہسن، آلو، انڈے اور دیگر اشیاء بھی مہنگی ہوئی۔ شہریوں نے اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ کیا۔ آئی ایم ایف کا پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ، جون تک 6,617 ارب روپے محصولات کا پلان مانگ لیا۔ ایف بی آر ریونیو اہداف میں ٹیکس شارٹ فال نہیں کرے گا۔ سیکٹر وائز ٹیکس کلیکشن کی تفصیلات بھی طلب کی گئیں۔ ٹیکس نیٹ میں شامل 10 لاکھ نئے ٹیکس دہندگان کی تفصیلات شیئر کر دی گئیں۔ 49 لاکھ ٹیکس دہندگان کو 1 کروڑ تک بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ ایف بی آر نئے مطالبات پر رپورٹ پیش کرے گا۔ غیر قانونی غیر ملکی افراد کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ روز 12,540 افغان باشندے اپنے ملک واپس چلے گئے۔ اب تک واپس جانے والے افغانیوں کی تعداد 1,75,019 ہو گئی۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں غیر قانونی افراد کے لیے عارضی ٹرانزٹ کیمپس قائم۔ چمن اور ترخم بارڈر سے ہزاروں افراد کی وطن واپسی۔ اب تک 44,000 کے قریب افراد چمن بارڈر سے واپس جا چکے ہیں۔ ہفتے میں 3 دن سندھ، 3 دن بلوچستان اور 1 دن پنجاب سے آنے والے افراد کے لیے مختص کر دیے گئے۔ بیس ممالک کے شہریوں کے متحدہ عرب امارات داخلے پر پابندی۔ وزٹ ویزوں پر متعلقہ ممالک کے شہری UAE نہیں جا سکیں گے۔ کیمرون، نائجیریا، سینیگال، لائبیریا اور دیگر افریقی ممالک شامل ہیں۔ حکام کے مطابق پابندی کا مقصد مدت سے زائد قیام اور غیر قانونی ملازمتوں کے مسائل حل کرنا ہے۔ سابق بھارتی کرکٹر عرفان پٹھان فلسطین کے حق میں بول پڑے۔ ٹویٹر پر کہا کہ آئے روز غزہ کے معصوم بچے اپنی جانیں گنوا رہے ہیں اور دنیا خاموش تماشائی ہے۔ یہ صورتحال باعث تشویش ہے۔ بطور کھلاڑی میں صرف آواز بلند کر سکتا ہوں۔ یہی وقت ہے جب دنیا کے رہنما متحد ہو کر بچوں کا قتل عام رکوائیں، جنگ بندی کے لیے اقدامات کریں۔ ورلڈ کپ میں آج دوسرے میچ میں آسٹریلیا اور انگلینڈ مد مقابل۔ آسٹریلوی اوپنرز ٹیم اچھا آغاز دینے میں ناکام رہے۔ ٹریوس ہیڈ 11 اور ڈیوڈ وارنر 15 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ اسٹیون سمتھ 44 رنز بنا کر آؤٹ۔ آسٹریلوی کپتان پیٹ کمنس نے کہا کہ میچ میں جیت کر سیمی فائنل میں جگہ کنفرم کرنا چاہتے ہیں۔ انگلش کپتان جوز بٹلر نے کہا ٹیم کا مورال بلند رکھنے کے لیے میچ جیتیں۔